बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इमरान खान साहब ने आखिरकार साबित कर दिया कि वो अकेले ही सब के ऊपर भारी हैं। जिस तरह से उनके ऊपर हमले हुए, जिस तरह से उनके ऊपर निजी उनकी लाइफ के ऊपर जिस तरह से उनको निशाना बनाया गया, जिस तरह से ऑडियो वीडियोस जारी की गई, जिस तरह से ये पहला जो है वजीर आज़म है पाकिस्तान का जिसके ऊपर चंद ही माह में एक मुकदमात की भरमार थी, एक बड़ी तारीख रकम की गई, जैली मुकदमात बनाए गए, इमरान खान साहब के गिर्द घेरा तंग किया गया, इमरान खान साहब को रास्ते से हटाने की कोशिशें की गई। रोज एक नया स्कैंडल आ जाता था, कभी तोशा खाना, कभी फॉरेन फंडिंग केस, कभी क्या, मगर इमरान खान साहब इस्तकामत के साथ खड़े रहे। इमरान खान साहब पहले जो है लीडर हैं पाकिस्तान के। जिस तरह से वो लड़े हैं, जिस तरह से उन्होंने ये जो एस्टेब्लिशमेंट है जिस तरह उनके साथ उन्होंने जंग की, ये वो 40 साला जंग थी जो उन्होंने चंद माह में लड़ी, और उसमें बहुत हद तक उन्होंने जो है अपना फतह भी हासिल कर ली। एक आवाम के अंदर उनकी मकबूलियत आप देखें कि जिस तरह से उनकी मकबूलियत, उसके साथ साथ जब ये असेंबली तहलील हो रही थी, जब ऐलान हुआ, तो उसके बाद जो है जो पीडीएम से वाबस्ता हैं, जो वजीफा खोर साफ़ी हैं, सलीम साफ़ी साहब हो गए, हामिद मीर साहब हो गए, गरीदा फारूकी साहिबा हो गई, उसके अलावा बाकी भी जितने साफ़ी थे, वो उनकी ट्वीट्स बड़ी हैरान कुन है कि जी उनके पास जो है लोग नहीं है, उनके पास बंदे नहीं है। आप देखें कि जितने लोग हैं पीडीएम से जो एंटी जो है इमरान बयानियां अपनाते हैं, बयानियां रखते हैं, नून लीग के साथ उनकी एक तरह से वाबस्तगी है, एक तरह से नरम गोशा रखते हैं। मरियम नवाज के मीडिया सेल से जिनका ताल्लुक है, उनकी आप सबकी ट्वीट्स देखें, उनके पास एक ही ऐसे लग रहा है कि व्हाट्सएप ग्रुप है एक, जिसके अंदर एक मैसेज आता है, उसके बाद वो सारे उसी को कॉपी पेस्ट करते हैं, आगे पीछे करके वो ट्वीट्स कर देते हैं। अब इनको ये नहीं पता कि अब आवाम जो है इतनी पागल नहीं है। आवाम अब समझ चुकी है कि आप कहीं से लाइन लेंगे, अगर किसी की लाइन को आप आगे फैलाएंगे तो आवाम तो सब कुछ जानती है। तो इन्होंने यही किया कि जी उनके पास 171 लोग हैं, तो लोग कैसे पूरे होंगे। गरीदा फारूकी साहब भी बड़े दावे कर रही थी, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा, उनकी ट्वीट्स भी आपके सामने रखूंगा। सलीम साफी साहब क्या कह रहे थे, उसके साथ साथ हामिद मीर साहब क्या कह रहे थे, इन सब की ट्वीट्स आपके सामने रखूंगा। मगर बात यह है कि आखिरकार इमरान खान साहब ने इनको शिकस्त भी दे दी, असेंबली एतमाद का वोट भी ले लिया, उसके साथ साथ असेंबलियां तहलील करने के हवाले से दस्तक भी जो है समरी भी भिजवा दी। अब गवर्नर के पास 48 घंटे, अगर 48 घंटे में वो कोई फैसला करता है तो ठीक है, वरना वो ऑटोमेटिक जो है पंजाब असेंबली तहलील हो जाएगी और ये काम इनका खत्म हो जाएगा। और इमरान खान साहब इसके बाद जो है केपी के असेंबली की तरफ आएंगे और वहां पर तो इनको ये मसाइल भी पेश नहीं आएंगे। तो मैं इंशाल्लाह अभी आपके सामने जो है एक एक की ट्वीट्स रखता हूँ। यहाँ पर जो सिद्दीक जान साहब ने कुछ ट्वीट्स की हैं वो भी आपके सामने रखूंगा, उसके साथ साथ कुछ और भी चीजें हैं वो मैं आपके सामने रखूंगा। तो आपको बताऊंगा कि इन साफियों की आखिर हकीकत क्या है। ये जो पीडीएम जो है वजीफाखोर साफी हैं, मुफ्त खोरे हैं, ये हाजी है, कोई पता नहीं क्या है, गरीदा फारूकी साहिबा हैं, ये जो भी है इनकी हकीकत आपके सामने रखता हूँ। ये आप इनकी ट्वीट्स पढ़ें, ये स्क्रीन पे चल रही हैं, तो इसके बाद जो है आप फैसला करें कि आखिर ये क्या लोग हैं, आखिर क्या है। ये पहले कुछ और कह रहे थे, अब कोई और बात कर रहे हैं। तो सबसे पहली जो ट्वीट मैं आपके सामने रखूंगा वो गरीदा फारूकी साहिबा की हैं, जो उन्होंने असेंबली एतमाद का वोट लेने से पहले उन्होंने की थी कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वजीर आला पंजाब आज ही एतमाद का वोट लेंगे, लेकिन पीटीआई इख्तलाफी एमपी है मोमिना वहीद आज रात 8 बजे मेरे प्रोग्राम में है, जो वोट नहीं डाल रही, लाहौर में नहीं, और उनके मुताबिक दीगर 4 लोग भी वोट नहीं दे रहे। तो उन्होंने कहा कि फिर पीटीआई के नंबर कैसे पूरे होंगे। ये आप ट्वीट उनकी देख रहे हैं। इसके साथ साथ सलीम साफी साहब की तरफ आ जाते हैं कि सलीम साफी साहब कल जब अदालत का फैसला आया तो उसके बाद वो कहते हैं कि अफसोस के चौधरी परवेज इलाही उमर के इस हिस्से में बुज़ार सानी बनने जा रहे हैं। फिर आगे चलते हैं, सलीम साफी साहब फरमाते हैं कि मसला कुछ और है, मकबूलियत कितनी भी बढ़ जाए इमरान खान को अब किसी सूरत कबूलियत नहीं मिल सकती, जबकि एतमाद के वोट के ड्रामे के बावजूद इमरान खान पंजाब के बुज़ार सानी यानी परवेज इलाही पर एतमाद करने को तैयार नहीं।
پھر آگے جب آج یہ انہوں نے اعتماد کا ووٹ لے لیا تو اس کے بعد جناب سلیم صافی صاحب فرماتے ہیں پلیز پرویز الہی صاحب اب ہمت کر لیں، دوستی نبھائیں اور وعدہ پورا کرنے سے انسان کی وقت بڑھتی ہے، پلیز اسمبلی توڑ کر ایک تاریخی سرپرائز دے دیں، پلیز پلیز عمران خان خوش ہوگا اور اللہ آپ کو وعدہ نبھانے کا اجر دے گا۔ تو سلیم صافی صاحب اسمبلیاں بھی تحلیل ہو گئی ہیں، اعتماد کا ووٹ لے لیا، مگر آپ کو شرم نہیں آئی، مگر آپ ابھی تک کوئی ایک ٹویٹ نہیں کر سکے کہ آپ کا جتنا بیانیہ تھا آپ کا سراسر جھوٹ تھا، آپ نے جھوٹ سے کام لیا، آپ نے شر پسندی سے کام لیا، فتنہ انگیزی سے کام لیا، مگر آپ کو شرم نہیں آئے گی، مگر ہم کیا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ آگے جو ہے سلیم صافی صاحب لکھتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب اب تو کوئی آئینی رکاوٹ نہیں، اب تو عمران خان کو ان کی امانت واپس لوٹا دو، اب تو اسمبلی توڑ کر زندگی میں کوئی ایک وعدہ تو پورا کر لو، میری دعا ہے کہ اسے ہمت دے دے یا مولا اسے جرت دے دے۔ تو یہ سلیم صافی صاحب فرما رہے ہیں۔ اور ابھی آپ دیکھیں کہ ابھی سے کچھ 50 منٹ پہلے انہوں نے ایک ٹویٹ کی، جب اسمبلی تحلیل ہو گئی، انہوں نے دستخط کر دی اپنا پرویز الہی صاحب نے، تو اس کے بعد جناب سلیم صافی صاحب ٹویٹ کرتے ہیں اگر واقعی پرویز الہی نے اسمبلی توڑنے کی ایڈوائس دی ہو تو میری طرف سے شاباش شاباش شاباش، یہ اسمبلیاں اور سینٹ سب جیلی ہیں جو جیلی الیکشن کے نتیجے میں معرض وجود میں آئی ہیں، جس قدر جلدی ان جیلی اسمبلیوں سے جان چھوٹ جائے ملک کے لیے بہتر ہوگا۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ یوٹرن لے لیا انہوں نے، طنز بھی کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، مگر کیا کریں۔ جی تو صدیق جان صاحب نے بڑی زبردست ٹویٹ کی، انہوں نے کہا کہ جیو پر بھی اسمبلیاں تحلیل ہو گئی ہیں یا نہیں، یا ابھی بھی وہ نون لیگ کو تسلیاں دے رہے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا، کیونکہ کل بھی میاں صاحب جیو دیکھتے رہے، جیسے ہی چینل چینج کیا تو پتا چلا کہ ہائے ہم اجڑ گئے۔ صدیق جان صاحب جو ہے نا، انہوں نے بڑا جو ہے نا اپنا نون لیگ کے حوالے سے جس طرح یہ ٹویٹ کی ہے تو ان کو تو اور جلا دیا ہے انہوں نے۔ آگے صدیق جان صاحب کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم والوں تمہیں رلاؤں گا سے اسمبلیاں تحلیل کر دوں تک کوئی دعویٰ رہ تو نہیں گیا جو خان نے کیا ہو اور پورا نہ کیا ہو۔ اور آگے صدیق جان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے پی ٹی آئی کے ایم پی ایز نے بتایا ہے کہ ہمارے نمبرز پورے نہیں ہیں، اعتماد کے ووٹ سے تقریباً 135 منٹ پہلے کیا گیا حامد میر صاحب کا دعویٰ۔ صدیق جان صاحب، حامد میر صاحب ہمیشہ اسی طرح دعوے کرتے ہیں، جھوٹ جو ہے ان کا بولنا وتیرہ بن چکا ہے، وہ ہمیشہ جھوٹی خبر دیتے ہیں، ان کے پاس ہمیشہ جھوٹا سورس ہوتا ہے، کوئی بھی ملک میں واقعہ ہونے جا رہا ہو، کوئی بھی اس طرح کا معاملہ ہو تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ فلاں بندہ مجھ سے ملا تھا، فلاں بندے نے مجھے یہ کہا، میرے پاس یہ خبر ہے کہ یہ ہونے جا رہا ہے، وہ ہونے جا رہا ہے، مگر ہمیشہ ان کا جو ان کی بریکنگ ہے، ان کی خبر ہے، وہ ہمیشہ جھوٹی ثابت ہوئی ہے، وہ ہمیشہ جو ہے وہ اس میں ان کو ناکامی ہوئی ہے، تو ہمیشہ وہ اپنی طرف سے باتیں گھڑتے ہیں، اپنی طرف سے خبریں دیتے ہیں، مگر آج تک ان کی خبر کوئی ایک خبر بھی سچی ثابت نہیں ہوئی۔ تو یہ تو ساری چیزیں ہیں، مگر دیکھتے ہیں کہ آگے کیا معاملات ہوتے ہیں۔ آخر عمران خان صاحب کی جیت ہوئی ہے، عمران خان صاحب نے اپنے بیانیے میں جیت ان کو حاصل ہوئی ہے، وہ جو ہے ان کو اللہ تعالیٰ نے فتح حاصل کیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا معاملات ہوتے ہیں۔ بہرحال انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی، یہ آپ نے ساری تمام جو ہے اپنا ٹویٹس بھی دیکھ لی ہیں، تمام تر چیزیں بھی دیکھ لیں، تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پی ڈی ایم سے جو اینٹی جو ہے عمران بیانیہ اپناتے ہیں، بیانیہ رکھتے ہیں، نون لیگ کے ساتھ ان کی ایک طرح سے وابستگی ہے، ایک طرح سے نرم گوشہ رکھتے ہیں، مریم نواز کے میڈیا سیل سے جن کا تعلق ہے، ان کی آپ سب کی ٹویٹس دیکھیں، ان کے پاس ایک ہی ایسے لگ رہا ہے کہ واٹس ایپ گروپ ہے ایک، جس کے اندر ایک میسج آتا ہے، اس کے بعد وہ سارے اسی کو کاپی پیسٹ کرتے ہیں، آگے پیچھے کر کے وہ ٹویٹس کر دیتے ہیں۔ اب ان کو یہ نہیں پتا کہ اب عوام جو ہے اتنی پاگل نہیں ہے، عوام اب سمجھ چکی ہے کہ آپ کہیں سے لائن لیں گے، اگر کسی کی لائن کو آپ آگے پھیلائیں گے تو عوام تو سب کچھ جانتی ہے۔ تو انہوں نے یہی کیا کہ جی ان کے پاس 171 لوگ ہیں تو لوگ کیسے پورے ہوں گے۔ غریدہ فاروقی صاحب بھی بڑے دعوے کر رہی تھی، یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، ان کی ٹویٹس بھی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ سلیم صافی صاحب کیا کہہ رہے تھے، اس کے ساتھ ساتھ حامد میر صاحب کیا کہہ رہے تھے، ان سب کی ٹویٹس آپ کے سامنے رکھوں گا۔ مگر بات یہ ہے کہ آخر کار عمران خان صاحب نے ان کو شکست بھی دے دی، اسمبلی اعتماد کا ووٹ بھی لے لیا، اس کے ساتھ ساتھ اسمبلیاں تحلیل کرنے کے حوالے سے
दस्तक भी जो है और समरी भी भिजवा दी। अब गवर्नर के पास 48 घंटे, अगर 48 घंटे में वो कोई फैसला करता है तो ठीक है, वरना ऑटोमेटिक जो है पंजाब असेंबली तहलील हो जाएगी और ये काम